Assalamu alaikum. Today I have very important topic for which is very important for every citizen of Pakistan, irrespective of any gender, irrespective of any school of thought, irrespective of any religion. हर पाकिस्तानी शहरी उसका बुनियादी हक है कि वो इन फंडामेंटल राइट्स के बारे में जाने. These are the fundamental rights which the current constitution, which is the constitution of Pakistan 1973, gives to every citizen of Pakistan. आर्टिकल 8 से लेकर आर्टिकल 28 तक ये वो आर्टिकल्स हैं जो कि फंडामेंटल राइट्स को डिस्कस करते हैं, जो कि हर पाकिस्तानी शहरी का बुनियादी हक है. सो लेट्स स्टार्ट. आर्टिकल 8 सेज laws inconsistent with or in derogation of fundamental rights to be void. पाकिस्तान के अंदर कोई भी ऐसा लॉ, ऐसा कस्टम which having the force of law, और कोई भी ऐसा यूजेज जो इन फंडामेंटल राइट से को एब्रोगेट करेगा, इन फंडामेंटल राइट से टकराएगा, तो वो लॉ वॉइड होगा. आर्टिकल 9 सेज सिक्योरिटी ऑफ पर्सन. एवरी सिटीजन ऑफ पाकिस्तान हैज द राइट ऑफ लाइफ एंड राइट ऑफ लिबर्टी. हर शख्स का बुनियादी हक है कि उसको राइट ऑफ लाइफ दिया जाए, उसको राइट ऑफ लिबर्टी दिया जाए. हाँ, अलबत्ता अगर किसी को राइट ऑफ लाइफ से डिप्राइव किया जाएगा या राइट ऑफ लिबर्टी से डिप्राइव किया जाएगा, वो भी अकॉर्डिंग टू लॉ किया जाएगा, अकॉर्डिंग टू प्रोसीजर ऑफ लॉ किया जाएगा. आर्टिकल 10 सेज सेफगार्ड एज टू अरेस्ट एंड डिटेंशन. अगर किसी शख्स को अरेस्ट किया जाएगा तो आफ्टर हैविंग द अरेस्ट ऑफ दैट पर्सन, उस शख्स को मजिस्ट्रेट के सामने विद इन 24 आवर्स पेश किया जाएगा, और उसके साथ साथ उसको उस पर्सन की जो डिटेन्ड पर्सन है, जो अरेस्टेड पर्सन है, उसको अपनी चॉइस के मुताबिक अकॉर्डिंग टू हिज चॉइस लीगल प्रैक्टिशनर भी उसको प्रोवाइड किया जाएगा. आर्टिकल 10A सेज राइट टू फेयर ट्रायल. कि हर शख्स का बुनियादी हक है कि जिसको अरेस्ट किया गया या जिसके खिलाफ कोई भी चार्ज लगा तो उसको फेयर ट्रायल को फेस करने का मौका दिया जाए. आर्टिकल 11 सेज स्लेवरी फोर्स्ड लेबर प्रोहिबिटेड. पाकिस्तान के अंदर स्लेवरी इज प्रोहिबिटेड. फोर्स्ड लेबर क्या चीज है कि किसी फोर्स्ड लेबर से मुराद ये है किसी शख्स को मजबूर कर उससे मेहनत करवाना, मजबूर करवा कर जबरदस्ती करवाना. और अकॉर्डिंग टू पाकिस्तानी लॉ, अ चाइल्ड हु इज अंडर द एज ऑफ 14, जो 14 साल से कम उम्र का है, उसके अगर लेबरिंग करवाना, उससे मुशक्कत वाला काम करवाना, ये भी आईने पाकिस्तान के मुखालिफ है. आर्टिकल 12 सेज प्रोटेक्शन अगेंस्ट रेट्रोस्पेक्टिव पनिशमेंट. Which is retrospective punishment? It is very important to know about the retrospective punishment. Retrospective punishment से मुराद ये है कि एक ऐसा जुर्म, एक शख्स ने एक ऐसा काम किया कि जिसकी अभी तक कोई सजा नहीं थी. फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर आज के दिन तक बसंत मनाना यानी कि पतंग उड़ाना लीगल है, जायज है. पाकिस्तान में कोई ऐसा कानून नहीं है. अगर कल ही कोई ऐसा कानून बन जाए जिसके मुताबिक पतंग उड़ाने की एक सजा रख दी जाए, फाइन इम्पोज कर दिया जाए, उसके लिए कोई 2, 3, 4, 5 माह की यानी कि उसको इम्प्रिजनमेंट दे दी जाए, तो वो शख्स जिन्होंने इस कानून से पास होने से पहले ऐसा एक्ट किया था, उनको इस कानून की वजह से सजा नहीं दी जाएगी. और इसके अलावा रिट्रोस्पेक्टिव पनिशमेंट से मुराद ये है किसी शख्स को, यानी कि अगर फॉर एग्जांपल एक जुर्म है, उसकी एक सजा पार्टिकुलर पनिशमेंट है, लेकिन कल को कोई एक कानून साजी हुई और उसकी पनिशमेंट में इजाफा कर दिया गया, तो वो जितने भी एक्ट्स थे, जितने भी केसेस थे जो पहले से पेंडिंग थे, अब उनकी सजा को इस अमेंडमेंट की वजह से बढ़ाया नहीं जाएगा, बल्कि उन तमाम को पिछली सजा के मुताबिक ही प्रोसीड किया जाएगा. नेक्स्ट है प्रोटेक्शन अगेंस्ट डबल पनिशमेंट एंड सेल्फ इंक्रिमिनेशन. किसी शख्स को डुअल पनिश नहीं किया जाएगा कि अगर एक शख्स ने आज एक जुर्म की सजा पा ली, अब कल को किसी और जगह पर उसी जुर्म के लिए उसको नहीं धकेला जा सकता, डबल पनिशमेंट नहीं दी जा सकती. और किसी शख्स को सेल्फ इंक्रिमिनेशन वाले क्वेश्चन नहीं किए जा सकते. मीन्स के कोई शख्स
اس سے کسی ایسے جرم کے لیے اس کو وٹنس نہیں بنایا جائے گا جو اس نے خود کیا ہو، تو سیلف انکریمنیٹنگ کوسچن نہیں پوچھا جائے گا۔ نیکسٹ ہے آرٹیکل 14، انوائلیبلٹی آف ڈگنیٹی آف مین، ہر شخص کا بنیادی حق ہے کہ اس کی ڈگنیٹی آف مین، اس کی عزت و وقار کو ملحوظ خاطر رکھا جائے۔ اگر کوئی شخص بھی کسی کے خلاف یعنی کہ کسی کی آنر کو ڈیمیج کرتا ہے تو یہ آئین پاکستان کے فنڈامنٹل رائٹس کے مخالف ہوگا۔ نیکسٹ آرٹیکل 15 سے فریڈم آف موومنٹ، ہر شخص کا بنیادی حق ہے، ایوری پرسن ہیز اے رائٹ ٹو موو آن فریلی، ہر شخص کا بنیادی حق ہے کہ اس کو فریڈم آف موومنٹ دی جائے۔ آرٹیکل 16 سے فریڈم آف اسمبلی، ہر شخص کا بنیادی حق ہے کہ اگر کچھ لوگ مل کر کسی یعنی کہ گڈ کاز کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، کسی جگہ پر اسمبلنگ کرتے ہیں، وہ کسی جگہ پر بھی کوئی ایسا کام نہیں کرتے جو لا کو بریک کرنے والا ہو، تو فریڈم آف اسمبلی ہر شخص کا بنیادی حق ہے۔ آرٹیکل 17 سے فریڈم آف ایسوسیشن، ہر شخص کا بنیادی حق ہے کہ وہ اپنی ایسوسیشن کو بنائے، کہ کچھ لوگ مل کر ایسوسیشن بنا سکتے ہیں، لیکن ایسوسیشن بنانے کے ساتھ ساتھ ان کو کچھ لاز کو کچھ یعنی کہ ٹرمز کو ملحوظ خاطر رکھنا پڑے گا۔ آرٹیکل 18 سے فریڈم آف ٹریڈ، بزنس اور پروفیشن، ہر شخص کا بنیادی حق ہے کہ اس کو فریڈم آف ٹریڈ حاصل ہے، فریڈم آف بزنس حاصل ہے، ہر شخص کوئی بھی بزنس اون کر سکتا ہے، وہ ٹریڈ کر سکتا ہے، وہ کوئی بھی پروفیشن میں جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ اگر اس نے ٹریڈ شروع کیا، بزنس شروع کیا، تو اس کے لیے یعنی کہ پارٹیکولر یعنی کہ جو بھی ایجنسی ہوگی، جو بھی قانون ہوگا، پارٹیکولر قانون کو فالو کرنا ضروری ہے۔ آرٹیکل 19 سے فریڈم آف سپیچ، ہر شخص کا بنیادی حق ہے کہ اس کو فریڈم آف سپیچ دی جائے، آزادی اظہار رائے ہو، لیکن فریڈم آف سپیچ اگینسٹ دی ریلیجن نہیں ہوگا، کسی کے بھی ریلیجیس نارمز جو ہوں گی ان کو انفرنج نہ کرتا ہو۔ آئین پاکستانی ایک جو اسٹیٹ ہے، اسٹیٹ کے یعنی کہ جتنے بھی مفاد ہیں، انٹرسٹ ہیں، ان کے مخالف نہ جاتا ہو، آرمڈ فورسز کے مخالف نہ جاتا ہو، یا پاکستانی اسٹیٹ کے جن کے ساتھ بھی دوستانہ تعلقات ہیں ان تعلقات کو خراب کرنے والی یہ فریڈم آف سپیچ نہ ہو، یعنی کہ وہ سپیچ ہوگی جو ان چیزوں کو بریک نہیں کرے گی۔ آرٹیکل 19A سیز رائٹ ٹو انفارمیشن، ہر شخص کا بنیادی حق ہے کہ پبلک انٹرسٹ سے جڑے جتنے بھی معاملات ہیں اس کو ان کے بارے میں انفارم کیا جائے۔ Now we have to discuss Article 20. Article 20 says every citizen of Pakistan has a right to profess his religion. پاکستان کا شہری جو ہے وہ کسی بھی مذہب کو ماننے والا کیوں نہ ہو، وہ مسلم ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، کسی بھی مذہب کو کیوں نہ ماننے والا ہو، اس کا بنیادی حق ہے کہ وہ اپنے مذہب کو پروفیس کرے۔ Every citizen of Pakistan has a right to profess his religion، اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزارے، اپنے مذہب کو فالو کرے، اپنے مذہب کے مطابق عبادت کرے، یہ اس کا بنیادی حق ہے۔ Article 21 says safeguard against taxation for purpose of any particular religion، کسی بھی خاص ریلیجن کے مقصد کے لیے، کسی بھی خاص ریلیجن کو پروپوگیٹ کرنے کے لیے، اس کو پھیلانے کے لیے کسی بھی خاص مذہب پر کوئی خاص طرح کے ٹیکسیشن امپوز نہیں کیے جا سکتے۔ آرٹیکل 22 says safeguard as to educational institute in respect of any religion، کسی بھی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ کے اندر کسی بھی خاص ریلیجن کے بارے میں، کسی بھی خاص ریلیجن کے بارے میں اس کو فالو کرنے کے لیے کوئی بھی پابندی نہیں لگائی جائے گی۔ جیسے کہ بینگ اے مسلم، ہم اپنے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کے اندر IS کمپلسری، اسلامیات کمپلسری کی ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں، جتنے بھی کرسچنز ہیں وہ اس کی جگہ پر اخلاقیات، ایتھکس کا سبجیکٹ پڑھتے ہیں۔ آرٹیکل 23 says provision as to property، ہر شخص کا بنیادی حق ہے کہ وہ اپنی پراپرٹی کو بنائے، وہ پاکستان میں کسی جگہ پر بھی جہاں وہ چاہے، جہاں اس کی ایکسیس ہے، وہ اپنی پراپرٹی کو اون کرے۔ آرٹیکل 24 says protection of property rights، آرٹیکل 24 جو ہے ہر شخص کو اس کی پراپرٹی رائٹس کی پروٹیکشن دیتا ہے، پراپرٹی کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتا ہے، لیکن اس میں تھوڑا سا یہ ہے کہ اگر کسی شخص کی پراپرٹی جو ہے پبلک انٹرسٹ کے لیے کسی شخص کی پراپرٹی کی ضرورت ہو تو اس کو لیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے اس کو یعنی کہ اس پراپرٹی کا جو معاوضہ ہے، اس پراپرٹی کا جو بدل ہے، وہ حکومت پاکستان کی طرف سے دیا جائے گا۔
आर्टिकल 25 says equality of citizen, हर शख्स irrespective of any religion, वो मुस्लिम हो, नॉन मुस्लिम, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, किसी भी मजहब का मानने वाला क्यों ना हो, all persons are equal before the state, before the constitution of Pakistan, before the laws of Pakistan, तमाम के तमाम शख्स जो हैं वो बराबर है, equality of citizens है. Article 26 says non-discrimination in respect of access to public places. पब्लिक प्लेसेस में से कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जाएगी, किसी जगह पर कोई खास डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जा सकती. डिस्क्रिमिनेशन यानी कि कोई इम्तियाज रवा नहीं रखा जाएगा कि ये जगह जो है इन लोगों के लिए, ये जगह इन लोगों के लिए, ये जगह इन लोगों के लिए, कोई ऐसी डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जाएगी. आर्टिकल 27 से सेफगार्ड अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन इन सर्विसेज. सर्विसेज को मुहैया करने के अंदर भी कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जाएगी. हाल बताइए, अलग बात है कि डिस्क्रिमिनेशन जो होगी वो अकॉर्डिंग टू ग्रेड्स होगी. जिस तरह बहुत सी जॉब्स आती हैं उसके साथ उसका एलिजिबल क्राइटेरिया लिखा होता है. अब द पर्सन्स who qualify for the eligible criteria, there will be no discrimination among them. Article 28 says preservation to language, script and culture. हर शख्स का बुनियादी हक है कि वो अपनी लैंग्वेज को बोले, वो हर शख्स का बुनियादी हक है कि वो अपने कल्चर के मुताबिक जिंदगी गुजारे. यानी कि अगर पाकिस्तान में रहने वाला, पंजाब में रहने वाला है तो वो अपनी पंजाबी जुबान को पढ़े, पंजाबी कल्चर के मुताबिक जिंदगी गुजारे, उसका बुनियादी हक है. KPK में रहने वाला, सिंध में रहने वाला, बलूचिस्तान में रहने वाला, गिलगित बल्तिस्तान में रहने वाला, यानी कि हर शख्स का बुनियादी हक है कि उसको उसकी लैंग्वेज, उसके स्क्रिप्ट, उसके कल्चर, उनके रसूमात के मुताबिक जिंदगी गुजारने का बुनियादी हक दिया जाए. तो ये थे वो फंडामेंटल राइट्स, वो बुनियादी हकूक जो कि हर शहरी के लिए जानना जरूरी है, जो कि आईन पाकिस्तान ने हर पाकिस्तानी शहरी को दिए हैं.